अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका होस्ट सुभान आसिफ जवेद और आपको वेलकम करता हूं न्यू यूट्यूब चैनल पे हंसो मुस्कुराओ पाकिस्तान पे। गाइस, पहले आप मुझे डिफरेंट यूट्यूब वीडियोस में देख चुके हैं, डिफरेंट चैनल पे देख चुके हैं। मैं अपने दोस्त के साथ वीडियोस बनाता था, अभी भी बनाता रहूँगा, लेकिन आप लोगों के बहुत से प्यार और बहुत से सपोर्ट ने मुझे इनकरेज किया कि मैं एक नया यूट्यूब चैनल बनाऊं और आप लोगों के लिए डिफरेंट वीडियोस बनाता रहूं, जिसके अंदर मैं रोज़ आप लोगों के साथ मुलाकात करता रहूं। सो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। गाइस, इस यूट्यूब चैनल का मकसद ये है कि मैं आप लोगों को रोज़ाना डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ अच्छी बात, जिसके अंदर जनरल नॉलेज हो सकता है, फूड व्लॉग्स हो सकते हैं, ट्रैवलिंग व्लॉग्स हो सकते हैं, आप लोगों को पूरा पाकिस्तान घुमाएंगे इंशाल्लाह इस चैनल में। अपने पाकिस्तान के रिलेटेड हर तरह की अपडेट्स आप लोगों को फ्राहम की जाएंगी इस यूट्यूब चैनल में। सो आज की वीडियो को स्टार्ट करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है, इस कामिल यकीन के साथ कि सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात ही तमाम अलूम की मालिक है। गाइज, मेरे जहन में आ रहा था कि किस टॉपिक पे आज बात की जाए, और रात को अचानक मेरे जहन में बात आई कि सबसे जो बुनियादी बात है इस ज़िंदगी में वो ये है कि इंसान का अल्लाह पर यकीन बहुत पुख्ता होना चाहिए। आजकल हम लोग क्या देखते हैं कि हम लोगों के यकीन जो है वो कामिल नहीं रहे अपने खुदा पे। कहा जाता है कि अगर आप लोग बारिश की दुआ करो तो घर से छतरी बाहर लेके जाओ। आप लोगों को इस कदर यकीन होना चाहिए अपने खुदा पे कि जो आपने अपने खुदा से मांगा है वो ज़रूर पूरा होगा। लेकिन अगर हम आजकल अपनी बात करें, हम दुआ भी कर रहे होते हैं लेकिन हमारा दिल अंदर से मुतमईन नहीं होता कि पता नहीं ये दुआ कबूल होगी कि नहीं। लेकिन अल्लाह ताला तो आपके दिलों के राज जानता है कि आप किस पुख्ता ईमान के साथ आप उस खुदा से मांग रहे हो। वो तो बेनियाज है, वो तो सब की सुनने वाला है, तो हम लोगों की भी ज़रूर वो दुआ सुनता है। लेकिन कमी किस चीज़ की होती है? हमारे ईमान की कमी होती है। चलें एग्जाम्पल के साथ इस बात को डिस्कस करते हैं। किसी गांव में एक हकीम साहब रहते थे। घर में उनके एक बीवी और उनकी एक बेटी थी। हकीम साहब जब भी अपने तिबखाने में जाने लगते तो उनकी बीवी रोज़ाना की बुनियाद पे जो चीज़ें इस्तेमाल होने वाली होती उनकी एक लिस्ट बनाती और हकीम साहब के हवाले कर देती। हकीम साहब बहुत इबादत में मशगूल रहने वाले थे। हकीम साहब क्या करते कि जो लिस्ट बनी होती, फॉर एग्जांपल हम बात कर लेते हैं कि चावल लिखे हैं, दाल लिखी है, वट एवर जो भी चीज़ें घर में इस्तेमाल होती है, हकीम साहब क्या करते उसके आगे उनकी प्राइजेस लिखते और सिर्फ उतना ही कमाते जितनी की उनकी घर की ज़रूरत पूरी हो जाए। फॉर एग्जांपल कि 100 रुपये के चावल आ गए, 50 रुपये की दाल आ गई, सिर्फ हकीम साहब इतना ही कमाते और बाद में अपनी जगह से उठ जाते और अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल हो जाते। एक दिन क्या हुआ कि हकीम साहब की बीवी ने उन्हें एक लिस्ट दी जिसके अंदर घर की अशिया तो लिखी थी, लेकिन एंड वाली चीज़ जो लिखी थी वो ये लिखी थी कि बेटी का जहेज का बंदोबस्त करना है। हकीम साहब ने जब ये देखा तो परेशान हो गए कि मैं इतने ज़्यादा पैसे कहाँ से कमाऊंगा आज के दिन में। हकीम साहब ने क्या किया, सिमिलरली जैसे उनकी रूटीन थी कि हर चीज़ के आगे उस चीज़ के पैसे लिखते थे कि इतने इतने पैसे मैं कमाऊंगा और घर आ जाऊंगा चीज़ें लेके। अब क्या हुआ, जो कि चीज़ें लिखी हुई थी घर की, मेज़ के चावल, उसके आगे उन्होंने उसका रेट लिखा, दाल उसके आगे उसका रेट लिखा, आटा उसके आगे उसका प्राइस लिखी, और जब जहेज़ की बारी आई ना तो उसके आगे हकीम साहब ने बहुत खूबसूरत बात लिखी। हकीम साहब ने इसके आगे क्या लिखा, खुदा का काम है, खुदा बेहतर करेगा। ये लिखते हुए हकीम साहब ने उस पर्ची को अपनी जेब में डाला और चले गए अपने तिबखाना में। जब तिबखाना में पहुंचे तो जो घर की ज़रूरी अशिया थी उनके पैसे उन्होंने पूरे किए और अपना तिबखाना बंद करने लगे। इतने में क्या होता है कि एक गाड़ी वाला आया और हकीम साहब के तिबखाने में दाखिल हो गया। आगे कहने लगा, हकीम साहब क्या आपने मुझे पहचाना नहीं? तो हकीम साहब ने कहा, नहीं मैं तो बिल्कुल नहीं पहचाना आपको।
تو ان صاحب نے وہ گاڑی والے صاحب بتانے لگے کہ حکیم صاحب آج سے 16 سال پہلے میں آپ کے تبھانہ میں آیا تھا، میری گاڑی پنکچر ہو گئی تھی اور میرا ڈرائیور گاڑی کے ٹائر کو پنکچر لگوانے کے لیے گیا تھا، گرمی شدید تھی، آپ نے جب یہ دیکھا تو آپ نے مجھے اپنے تبھانہ میں بلا لیا کہ ادھر آ کے پنکھے میں بیٹھ جائیے۔ کافی ٹائم گزر گیا، میرا ڈرائیور پنکچر لگوا کے نہ آیا، مجھے معیوب فیل ہونے لگا، مینز کہ عجیب فیل ہونے لگا کہ میں اتنی دیر سے ان کے لیے ادھر بیٹھا ہوں۔ اور اتنے میں حکیم صاحب کی بیٹی، چھوٹی بیٹی تھی، وہ تنگ کرنا شروع ہو گئی کہ جی بابا اب گھر جانا ہے، مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ اور حکیم صاحب اس آدمی کی وجہ سے ادھر ہی بیٹھے رہے تبھانہ میں کہ بیٹا ڈرائیور آئے گا ان کا، وہ گاڑی ٹھیک کرے گا تو چلے جائیں گے اور ہم لوگ بھی گھر چلے جائیں گے۔ وہ حکیم صاحب کو بتانے لگا کہ میرے دل میں بہت سی عجیب فیلنگ آئی کہ میں ایسے ہی بیٹھ گیا ہوں، مینز کہ نہ میں نے حکیم صاحب سے کوئی دوائی لی ہے، تو میں ایسے ہی بیٹھ چکا ہوں ادھر، تو مجھے کچھ نہ کچھ حکیم صاحب سے دوائی لے لینی چاہیے۔ ان دنوں میں ان صاحب کی بیوی بیمار تھی، ڈاکٹروں نے لا علاج قرار دے دیا تھا کہ بس آپ لوگ ان کے لیے دعا کریں۔ اس آدمی کے ذہن میں ایک بات آئی کہ حکیم صاحب سے میں اپنی بیوی کے لیے دعائی بھی لے لیتا ہوں، صرف فارمیلٹی پوری کرنی ہے کہ حکیم صاحب کو زیادہ برا نہ لگے کہ میں ان کی دکان میں ایسے ہی بیٹھ چکا ہوں۔ جب ان صاحب نے دعائی لی تو حکیم صاحب کے الفاظ تھے، یہ دوائیاں وغیرہ کچھ نہیں ہوتی، یقین صرف خدا پہ رکھو، وہی شفا دینے والا ہے، دوا تو میں دوں گا لیکن اس کے ساتھ دعا بھی کرو اور پختہ ایمان کے ساتھ دعا کرو۔ حکیم صاحب نے جب دوائی باندھ کے ان کے ہاتھ میں پکڑائی تو حکیم صاحب کو جب ان صاحب نے پیسے دیے تو حکیم صاحب نے کہا نہیں، آج کا کھاتا کلوز ہو چکا ہے۔ ان صاحب کو اس بات کی سمجھ نہ آئی کہ کس چیز کا کھاتا بند ہو چکا ہے۔ پاس کھڑے ایک شخص نے بتایا کہ حکیم صاحب صرف دن میں اتنے ہی پیسے لیتے ہیں جن کے ساتھ ان کے گھر کی ضروریات پوری ہو جائے۔ وہ شخص بہت خوش ہوا یہ بات سن کے، اس نے اپنی بیوی کو جا کے یہ بتایا تو اس کی بیوی نے بھی بڑے خوش ہوئی کہ یہ تو کوئی اللہ والا ہی بندہ ہوگا۔ بائی دا وے اس کی بیوی نے وہ دوائی یوز کی تو اسے اللہ تعالیٰ نے شفا بھی عطا فرما دی۔ اب یہ 16 سال پہلے کی بات تھی۔ اب جب 16 سال بعد وہ انسان اس جگہ پہ آیا تو حکیم صاحب کو اپنے آنے کی وجہ کیا بتا رہا ہے کہ حکیم صاحب میری بیٹی، میری بھتیجی کی 3 دن پہلے شادی تھی، لیکن وہ بخار سے گزر رہی تھی، اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی، اللہ تعالیٰ نے اسے پردہ دے دیا اور وہ اس دنیا سے اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اب اس کے جہیز کا ہم نے سارا سامان بنوا لیا تھا، تو میرے اور میری بیوی کے ذہن میں ایک بات آئی کہ جب 16 سال پہلے کہ ہم ادھر حکیم صاحب مطلب کہ آپ کی دکان میں آئے تھے تو آپ کے ساتھ آپ کی ایک چھوٹی بیٹی تھی، اب اس کی عمر بھی شادی کی ہو چکی ہوگی، تو ہم وہ سارے کا سارا جہیز آپ کو دینا چاہتے ہیں۔ حکیم صاحب نے جب یہ سنا تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس آدمی نے پوچھا حکیم صاحب اب رو کیوں رہے ہیں؟ تو حکیم صاحب نے اپنی جیب سے وہ پرچی نکالی اور اس صاحب کے ہاتھ میں تھمائی، جس کے اوپر لکھا تھا خدا کا کام ہے خدا ہی کرے گا۔ سو گائز، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیجئے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی اچھی ویڈیوز دوسروں تک بھی پہنچے جو کہ ایک صدقہ جاریہ ہے تو اسے شیئر ضرور کیجئے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس میں کچھ سجیشن دینے والی ہے، کوئی کریکشن کرنے والی ہے اس ویڈیو میں، تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اینڈ تک اس ویڈیو کو دیکھا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سوید کو دیجیے اجازت اس اپنے پن کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہنستا اور مسکراتا رکھے، کیونکہ ہنسنا صحت اور مسکرانا سنت ہے۔ فی امان اللہ۔